बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, मैं हूँ राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। आज की वीडियो बकरियों की कीमतों के हवाले से मैंने कुछ दिन पहले वीडियो अपलोड की थी। उसके ऊपर कुछ दोस्तों ने सवालात किए कि बकरी जो है इसकी जो इतनी कीमतें हैं ये सारे का सारा जो है ये चंद सालों में हुआ है और ये शायद वीडियोस की वजह से हुआ है। इस वजह से जो है ये कीमतें यहाँ तक पहुँची हैं। तो मैं इसके ऊपर बात करूँगा कि इसकी क्या क्या वजूहात हैं और बेसिकली बकरी की असल कीमत है क्या। स्टार्ट में मैं वही बात करूँगा कि मैंने उस दिन भी कहा था कि अक्सर ये होता है कि वो रियल कीमत नहीं होती जो आपको वीडियो में बताई जा रही होती है। आप अक्सर ज़ाहिर बात है कि सोशल मीडिया का दौर है, हर बंदा जो है वो मोबाइल यूज़ कर रहा है। जो सादा आम देहाती आदमी थे, रेवड़ वाले जो हैं, उनके पास भी ये मौजूद हैं और वीडियोज़ का दौरा है। वाक़यातन हर बंदा जो है जो काम करता है उसकी वीडियो बना के अपलोड कर देता है, लेकिन इसके बारे में ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो गलत होती, वो असल कीमत नहीं होती जो आपको बताई जा रही होती है। इसमें कुछ दोस्त अहबाब जो हैं वो गुस्सा भी करते हैं जब इस तरह की बात की जाती है कि आप जो है ये चीज़ें ऑन एयर सबको जो है सबके सामने रख देते हैं। तो असल हकीकत ये है कि इससे लोग जो हैं उनके माइंड के अंदर बहुत सी चीज़ें हैं कि हो सकता है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ जो है हमें दिखाने के लिए चीज़ें कही जा रही होती हैं और बहुत सी चीज़ें इसमें हकीकत भी यही है कि जो बताया जा रहा होता है अक्सर ये होता है कि रेवड़ वाले दूसरे रेवड़ वाले से परचेज़ करते हैं, यानी सारे इकट्ठे होते हैं और परचेज़ भी नहीं करते। बाद दफ़ा ये होता है कि सिर्फ वो वीडियो बनाई जा रही होती है कि मैंने जो है फ़लाँ भाई से ये इस शौकीन से बकरी इतने की ले ली है, 5 लाख की, 7 लाख की, और साथ वो ये भी कहते हैं कि बड़े हया के साथ मैंने दी है, ये हो गया वो हो गया। वो सारी चीज़ें वो आपस में सारे एक ही होते हैं और हम जैसे लोगों को जो नए शौकीन होते हैं, जो शौक़ के तौर पे ये काम कर रहे होते हैं और उन्हें ज़्यादा समझ बूझ नहीं होती, बकरी की नस्ल के बारे में भी बड़ा ज़्यादा पता नहीं होता, वो फिर उस वीडियो को देख के उस बंदे से रब्ता करते हैं, क्या इसका कोई बच्चा है, क्या इसके साथ की कोई और बकरी है जो आपने सेल आउट करनी है। तो वो ज़हन हमारा पहले बना चुके होते हैं कि मैंने तो बकरी इतने की सेल आउट की है, मेरे जानवर तो इस तरह के हैं, ये फ़लाँ भाई ने ये देखें, आपको वो दिखा देंगे कि ये वीडियो मैंने बनाई हुई है। वो खुद एक्सेप्ट कर रहा है, 2-4 दोस्त और भी साथ खड़े हैं कि ये हम सारे आए थे, हम सब का हया करके ये जो है बड़े तावन के साथ हमें जो है बड़ी रायत के साथ बकरी इतने में दी गई है और वो हमें फिर जो है वो 70,000 60,000 वाली चीज़ 2 लाख में दे देते हैं, 20-30 हज़ार वाली जो है वो 80-90 हज़ार लाख रुपए में दे देते हैं और बाद में हम 2-4 महीने के बाद जो है वो गालियां दे रहे होते हैं, पछता रहे होते हैं, हम जो है वो बुरा भला कह रहे होते हैं कि हमारे साथ धोखा हो गया है, हालांकि हमने वो धोखा खुद खाया होता है, कोई हमें ज़बरदस्ती आके नहीं देता। हाँ, अब हकीकतन भी बकरियाँ 8 लाख 10 लाख 6 लाख में सेल आउट हो रही हैं। कौन सी हो रही हैं, क्यों हो रही हैं? अब इसमें वो लोग जिनके पास कह लें कि बड़े बड़े इन्वेस्टर, फैक्ट्रियों के मालिक, जो इस शौक़ को अपना नाम बनाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उन्होंने कंपटीशन जो है वो हेल्ड करवाते हैं फैसलाबाद में यूनिवर्सिटी के अंदर, और इसके अलावा भी वो ब्यूटी कंपटीशन होते हैं, बकरियों की चवाई के कंपटीशन होते हैं। पहले जो है रवायती चवाई होती थी, लोग जो है भरते थे, यानी ब्लॉक करके रोक के 8-8 10-10 दिन 20-20 दिन का दूध जो है वो निकालते थे। अब इस तरह की सिचुएशन नहीं है, 24 घंटे का दूध काउंट किया जाता है एक दूसरे की बकरियां खाली करने के बाद। तो वो लोग इन्वेस्टर्स, उनके पास कह लें कि वो अरबपति हैं, बहुत सा पैसा है, वो पाकिस्तान के अंदर जो टॉप क्वालिटी के जानवर हैं वहाँ पे पहुँचते हैं और वो परचेज़ कर लेते हैं। वो जानवर भी आज से कुछ साल पहले यही कीमतें थी, 30,000 40,000 आम जो रवायती कीमत थी। आपने देखा होगा कि बकरियां चराने वाले को ये समझा जाता था कि ये सबसे गया गुजरा है, इसलिए इसको इस काम में लगा दें। वो बकरियां देहात के अंदर देहाती इस चीज़ को समझते हैं, लेकिन अब जब से ये कंपटीशन हेल्ड होते हैं तो वो देखते हैं जो ब्यूटी के पॉइंट्स हैं वो उन्होंने एग्जिस्ट कर लिए कि ये चीज़ें इसमें ब्यूटी के अंदर आती हैं, और दूध के हवाले से जिसकी इतनी कैपेसिटी है, वो टॉप क्वालिटी का जानवर है, इस तरह का फेस हो, इस तरह की लंबाई हो, इस तरह के कान हो, तो वो लोग क्योंकि उनके पास पैसा बेबहा है तो वो एक दूसरे से बढ़ के, जिस तरह कोई चीज़ कम होती है उसके डिमांड करने वाले, उसको तलब करने वाले ज़्यादा होते हैं, तो फिर वो जिस तरह बोली लगती है, एक से बढ़ के दूसरा कीमत लगाता है। असल कीमत उसकी 30,000 है, वो 3 लाख में जा रही। तो वो जो मिडिल क्लास आदमी है, जो गरीब तबका है, जो सफ़ेद पोश आदमी है, वो उसकी समझ से ये चीज़ें बाहर हैं
ایسا ہو بھی رہا ہے 2-3% بکریاں ریل میں سیل آؤٹ بھی ہوتی ہیں، لیکن اکثریت جو ہے وہ ساری ویڈیوز کی اکثریت جھوٹ پہ مبنی ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ لوگ چونکہ ان کے پاس پیسہ ہی اتنا ہے، انہیں خود بھی نہیں پتا، اور وہ اس کو اپنا نام بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، پھر وہ لے کے جاتے ہیں کمپٹیشن کے اندر۔ وہ جانور انہوں نے خریدنا ہوتا ہے کہ جو وہاں پہ جا کے کسی نہ کسی پوزیشن پہ آ جائے، یا پھر وہاں پہ ہمارا نام شو ہو جائے۔ آپ دیکھ لیں اٹھا کے، وہاں کی بھی ویڈیوز موجود ہیں کہ وہاں پہ کون سے لوگ ہیں اور ان کی ہسٹری نکالنے کے اصل میں وہ ہیں کیا۔ وہ شوقین یا فارمر نہیں ہیں، میں ان کو شوقین بھی نہیں کہوں گا۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ شوقین اپنے نام بنانے کے ہیں، ان کو بکری سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ وہی جانور یہاں سے وہ لاکھوں میں خرید کے وہاں پہ جا کے ملازموں کے حوالے کرتے ہیں، ان کو خود تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ آگے ان کو بھی تنخواہوں پہ انہوں نے رکھا ہوا ہے جو ان کو سنبھالنے والے ہیں، ان کی کیئر کرنے والے ہیں، خود تو وہ ویڈیوز میں سامنے آتے ہیں۔ کاریگر بندے ان کے ساتھ اٹیچ ہیں، وہ پیسے کے بلبوتے کے اوپر جو ہے سارے یہ کام کر رہے ہیں۔ تو ہم جو ہے وہ دیکھ کے، ان چیزوں کو دیکھ کے اپنا مائنڈ سیٹ کر لیتے ہیں کہ شاید بکری اب یہاں پہ پہنچ گئی ہے، اس کی اصل قیمت یہ ہے۔ اصل قیمت اس کی کچھ نہیں ہے۔ قیمت کیا ہے؟ قیمت انسان اپنی جیب کے مطابق لگاتا ہے۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں، قربانی کے اوپر بھی جو بکرا سیل آؤٹ ہوتا ہے نا، وہ آپ کے علاقے کی ڈیمانڈ کے مطابق ہوتا ہے۔ کچھ علاقوں میں گوشت 4000 پر کے جی بھی پڑ رہا ہوتا ہے، اور کچھ جگہ پہ 2000 میں، 1000 روپے میں، 1500 میں بھی جو روایتی قیمت ہے اس کی، اس میں جا رہا ہوتا ہے۔ تو اس لیے آپ ویڈیوز دیکھ کے اپنا مائنڈ یہ سیٹ نہ کر لیں کہ واقعتاً قیمتیں اتنی ہو چکی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور نہ ہی جو ہم جیسے ویڈیوز بنانے والے ہیں، ہم ان کو جا کے یہ کہتے ہیں کہ یہ قیمتیں اتنی ہو گئی ہیں۔ ہاں اتنا ضرور ہے، میں ویسے اس طرح کی ویڈیوز بہت کم بناتا ہوں، میں تو یہاں پہ اپنے پاس ہی یہ ویڈیوز بناتا ہوں۔ جب ہم کہیں پہ جاتے ہیں تو واقعتاً چونکہ لوگ، ہر بندہ جو ہے یہ دیکھ رہا ہے، یہ کام دیکھتا ہے۔ منڈی کے اندر بھی ایسا ہو رہا ہے، انہیں پتہ ہے کہ یہ ویڈیو بنانے والے آئے ہیں، ان کی ویڈیوز دیکھیں گے، اور اب اس پہ لوگ زیادہ سیل پرچیز بھی نہیں کرتے۔ ظاہری بات ہے کہ جب کسی کے ساتھ دھوکا ہو جاتا ہے، وہ چیز دیکھ کے اس طرح کی نہیں بھیجی جاتی تو لوگ اس سے انحراف کرتے ہیں، ویڈیو دیکھ کے لوگ قیمت بڑھا دیتے ہیں۔ بات آپ کی ٹھیک ہے کسی حد تک کہ وہ ڈیمانڈ اپنی کہ 40,000 والی چیز کا کہہ رہے تھے 80,000 ہے جی، فائنل اتنے کی ہو جائے گی، یا یہ کہہ دیتے ہیں کہ میں نے فلاں بندے سے اتنے کی لی ہے۔ تو وہ کہنے سے یا دیکھنے سے آپ کے لینے کا یا ان کے بیچنے کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ بڑھائی قیمتیں جو ہیں اصل میں ان لوگوں نے ہیں جو شوقین ہے ہی نہیں، جن کا اس کام سے تعلق کوئی ہے ہی نہیں۔ اب یہ جو انویسٹرز ہیں صرف اس کام کے اندر نہیں ہیں، ہر جگہ پہ ہیں، ہر فیلڈ کے اندر۔ جس بندے کے پاس پیسہ ہے وہ ہر فیلڈ کے اندر تقریباً انویسٹ کر دیتا ہے، ادھر بھی کر دیں، ادھر بھی کر دیں، ادھر بھی کر دیں۔ اور آپ دیکھیے گا یہ جو بڑے بڑے جو 8-8 10-10 15-15 20-20 لاکھ کے لگا کے بکریاں یا بچے لے کے جا رہے ہیں، ان کو سرچ کریں، دیکھیں آپ جو ان کے علاقوں سے بلانگ کرتے ہیں، میں بغیر نام لیے باتیں کر رہا ہوں، جو ان کے علاقے کے رہنے والے لوگ ہیں وہ بتائیں یہاں پہ کمنٹ سیکشن کے اندر، تاکہ سارے ساتھیوں کو پتہ چلے کہ ان کا اصل کام ہے کیا، اور اس کے علاوہ وہ کیا کیا شوق کر رہے ہیں۔ وہ صرف یہ بکریوں کا دکھاوا ہی نہیں کر رہے، ان کے پاس اور بھی جانور ہیں، اور بھی طریقہ کار ہیں۔ وہ بڑے بڑے میں نے یہ چیزیں سرچ آؤٹ کی ہیں، وہ تتر بٹیر وغیرہ اس طرح کے بھی کمپٹیشن ان کے ہوتے ہیں۔ وہ بڑے بڑے کمپٹیشن کے اندر، ایگزیبیشن کے اندر جا کے اپنی چیزیں شو کرتے ہیں، اور بڑی بڑی ٹرافیز، بڑے بڑے انعامات۔ تو اس طرح کے وہ ان لوگوں کے شوق ہیں جن کا متوسط طبقے کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اور یہ اس کو وہ اپنی ارننگ کے لیے نہیں خریدتے، نہ ہی ارننگ کے لیے وہ بکری یا بکرا لے کے جاتے ہیں کہ آج ہم نے 10 لاکھ لگایا، کیا کل ہمیں یہ واپس آئے گا۔ یہ ان کے مائنڈ میں ہوتا ہی نہیں ہے، کیونکہ انہیں اس چیز کی پرواہ ہی نہیں ہے، اور ہم جیسے ان کو دیکھ کے پھنس جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ اصل قیمت نہیں ہے، ان چیزوں سے باز آ جائیں۔ جو چیز آپ کے ایریے میں ڈیمانڈ کے مطابق اس کی قیمت جو ہے وہ آپ لگائیں، ان پہ شوق کریں۔ ان چیزوں سے ہمیں جو ہے اگر ہم داخل ہوں گے تو پھر سوائے پریشانی کے، سوائے نقصان کے ہمیں کچھ نہیں ملنے والا۔ تو اب اینڈ پہ ویڈیو اینڈ کرتے ہیں، میری ایک ریکویسٹ ہے کہ اس کے بارے میں جو لوگ جانتے ہیں وہ ضرور بتائیے گا، تاکہ نئے دوستوں کو پتہ چلے۔ کمنٹ سیکشن میں یہ چیز بتائیں کہ یہ جو انویسٹرز ہیں یہ بیسیکلی کیا کیا کر رہے ہیں، تاکہ چیزیں کلیئر ہوں، لوگوں کا مائنڈ کلیئر ہو کہ جو ہمیں ابہام ہے کہ یہ فلاں بندے کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے، یہ سارا کلیئر ہو جائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔